पाकिस्तान से तकरीबन 1500 किलोमीटर दूर तारीख लिखी जा रही है। इस बार ये तारीख लाइव कैमरा और लाइव मिसाइल्स के साथ लिखी जा रही है। इस बार इस तारीख में मिडिल ईस्ट के बहुत से लोगों का खून शामिल है। ये सिर्फ ईरान और इसराइल की जंग नहीं है, बल्कि ये आइडियाज़ की जंग है। इसके पीछे पूरा इन्फ्लुएंस है जो पूरी दुनिया को वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ धकेल सकता है। मगरबी मीडिया कह रहा है कि इसका आगाज़ ईरान ने किया है। मगरबी मीडिया ये भी कह रहा है कि ईरान ने पूरी दुनिया को ख़तरे में डाल दिया है, लेकिन इसकी हकीकत क्या है ये मैं और आप अच्छे से जानते हैं। आप टीवी पर रोज़ बरोज़ खबरें देख रहे होंगे। मैं आपको इसकी कोई ऐसी तफसीलात नहीं बताने वाला कि कितने लोग हलाक हुए, क्या बना, कौन कौन सा मिसाइल इस्तेमाल किया। मैं सिर्फ ईरान और इसराइल की आगे की स्ट्रेटेजी और इनकी कुछ तारीख पर बात करना चाहता हूँ। ईरान और इसराइल जो कि एक वक्त में एक दूसरे के दोस्त हुआ करते थे, ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि ये एक मुसन्निफ ने अपनी किताब में लिखा है। द सीक्रेट वॉर विद आयरन एक ऐसी किताब है जो कि एक इसराइली जर्नलिस्ट ने लिखी है। उनका कहना है कि 1979 से पहले जब रज़ा शाह की हुकूमत थी ईरान में, तो मोसाद जो कि इसराइल की एक इंटेलिजेंस एजेंसी है, वो रज़ा शाह की पर्सनल पुलिस को ट्रेन किया करती थी। ये सब कुछ इसराइल की वो पेरीफ्री डॉक्ट्राइन जो कि उसकी एक फॉरेन पॉलिसी स्ट्रेटेजी थी कि नॉन अरब स्टेट यानी तुर्की और ईरान के साथ एक ऐसा अलायंस बनाओ या उनसे ऐसे फ्रेंडली ताल्लुकात बनाओ ताकि अरब स्टेट जो कि अभी तक इसराइल को कबूल नहीं कर रही वो कबूल करने पे मजबूर हो जाएं, या अगर उनके साथ जंग हो तो ये वाली हुकूमतें या नेशंस उनके साथ खड़ी हों। लेकिन जब खुमैनी हुकूमत में आए और रेवोल्यूशन आया तो उन्होंने इसराइल को अमेरिका का एक छोटा बेबी कहते हुए ये कहा कि ये एक छोटा शैतान है। अमेरिका एक बड़ा शैतान है, इसराइल उसका एक छोटा शैतान है। और इसी चीज़ को आज ईरान कंटिन्यू किए हुए है। ईरान पर बहुत से हमले किए इसराइल ने ईरान के बहुत से साइंटिस्ट को मारा, बहुत से लीडर्स को मारा, बहुत से आर्मी चीफ्स को भी मारा। और आज जब इसराइल पर ईरान ने वापस हमला किया है तो नेतन्याहू के होश ही गुम हो गए हैं। सिर्फ नेतन्याहू नहीं, बल्कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी खासे परेशान नजर आते हैं। G7 की मीटिंग छोड़कर गए हैं और कहते हैं कि उन्हें पता है कि आयतुल्लाह खुमैनी कहाँ है, वो उनको मार सकते हैं लेकिन अभी मारना नहीं चाहते। हम सिर्फ ईरान के साथ सीज फायर नहीं चाहते, हम ये भी चाहते हैं कि ईरान की ताकत ख़त्म हो जाए। अमेरिका के पास यह कहाँ से आया कि वो ईरान को कोई न्यूक्लियर वेपन बनाने से रोके? क्या ऐसा किसी इंटरनेशनल लॉ में लिखा हुआ है? क्या अमेरिका इस बात को कबूल करेगा कि अमेरिका की जितने भी न्यूक्लियर पावर है या वेपन्स हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए? क्या पाकिस्तान इस बात को तस्लीम करेगा? क्या इंडिया इस बात को तस्लीम करेगा? तो ये सैंक्शन सिर्फ ईरान पर ही क्यों लगाई जा रही है? ईरान के बारे में इसराइल की क्या स्ट्रेटेजी है, अमेरिका की क्या स्ट्रेटेजी है, किसी के सामने छुपी नहीं है। आखिर ईरान को इतना अग्रेसिव होने की क्या ज़रूरत थी? वो भी गाज़ा, लिबनान और यमन की तरह अमेरिका से न्यूक्लियर डील कर लेता, लेकिन ईरान ने वो रास्ता चुना जिसने इसराइल को और नेतन्याहू को परेशान कर दिया है। अभी तक CNN की रिपोर्ट के मुताबिक 24 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं इसराइल में, और नेतन्याहू इतने परेशान नज़र आते हैं और सदर डोनाल्ड ट्रंप भी खासे परेशान हैं, क्योंकि ये इसराइल जो कि अमेरिका का बेबी है उसे बहुत बुरी तरह मार पड़ रही है ईरान से। अभी कुछ देर पहले आपने सोशल मीडिया पर एक बहुत अजीब सा मिसाइल भी देखा होगा। कुछ दिन से ऐसे मिसाइल फेंके जा रहे हैं ईरान की तरफ से जो कि उनके आयरन डोम, एरो 2, एरो 3 जो कि उनका दुनिया का बेहतरीन डिफेंस सिस्टम है उसको फेल करते चले जा रहे हैं, और नेतन्याहू बहुत परेशान नजर आते हैं। ये वही नेतन्याहू है जो पिछले 20 महीनों में गाजा में 55,000 से ज़्यादा लोगों को मार चुके हैं। ये वही नेतन्याहू है जो सहारा लेते थे कि हम तो इस वजह से हमला करते हैं कि वहाँ पर हमास छुपा हुआ है। आज ईरान भी तो यही बात कर रहा है कि अगर तुमने मेरे साइंटिस्ट को मारा, अगर तुमने हमारे लीडर्स को मारा, अगर तुमने हमारे आर्मी चीफ को मारा, तो हम क्यों तुम पर हमला ना करें, हमें तो तुमसे खतरा है। तो ये वही बात है जो आज से कुछ अर्सा पहले इसराइल करता था और इसे अपना बहाना बनाता था, और दुनिया के सामने ये बात अच्छी तरह खुल के सामने आ गई। और कुछ अर्सा पहले जो ईरान को लेके लोगों का एक परसेप्शन था कि ईरान इतनी बड़ी ताकत नहीं है कि वो इसराइल के साथ लड़ सके, अब वो परसेप्शन भी बदल गया है, क्योंकि ईरान ने ऐसे ऐसे हमले किए हैं कि इसराइल ये कहने पर मजबूर हो गया कि वो ईरान के साथ किसी हद तक तैयार है कि वो टेबल पर बैठ जाए, लेकिन उसने जो शर्त रखी है वो उसकी स्ट्रेटेजी में शामिल है। मैं आपके साथ कुछ बातें शेयर करता हूँ। अब इसराइल और अमेरिका की ईरान को लेकर जो स्ट्रेटेजी है वो बहुत क्लियर है। ऐसा तो दुनिया के किसी भी कानून में नहीं है कि अमेरिका ईरान को कोई बड़ी ताकत बनने से रोके, लेकिन ऐसा ज़रूर है कि दुनिया की कोई भी बड़ी ताकत
اپنے مقابلے میں کسی اور طاقت کو کھڑا ہوتا برداشت نہیں کر سکتی، اس کو اپنی بقا کا خطرہ ہو جاتا ہے۔ یہی سب کچھ ہوا تھا جب رشیا کو تباہ کیا گیا تھا، جب سوویت یونین کو توڑا گیا تھا۔ اب یہی سب کچھ ایران کے لیے کیا جا رہا ہے، یہ وہی کچھ ہے جو عراق کے لیے کیا گیا تھا۔ تو امریکہ اپنے مقابلے میں کھڑے ہونے والی کسی بھی طاقت کو قبول نہیں کر سکتا۔ امریکہ نے عراق پر جو کیا سب کے سامنے ہے، اور اب تو امریکی صدر کھل کے کہہ رہے ہیں کہ وہ ایران میں ایک نئی حکومت لے کے آنا چاہتے ہیں، وہ اس موجودہ حکومت کو ختم کرنا چاہتے ہیں اور ایک پپٹ حکومت لانا چاہتے ہیں جو ان کی مان کے چلے۔ لیکن ایک بات اور جو امریکہ کے لیے بہت خطرناک ہے، دنیا کی بہت بڑی بڑی امپائرز 250 سال سے زیادہ کا دورانیہ طے نہیں کر پائیں، اور ابھی کچھ ہی دن ہوئے ہیں کہ امریکہ کو 250 سال پورے ہوئے ہیں۔ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ اگر امریکہ خود کو اسرائیل کے ساتھ شامل کر کے ایران کے خلاف یہ جنگ لڑے تو امریکہ خود کو ختم کر لے، امریکہ کی اکانومی تباہ ہو جائے، اور امریکہ یہ جو دنیا میں سپر پاور نظر آتا ہے اس کی جگہ چائنا یا کوئی اور ملک لے لے۔ اسرائیل نے امریکہ کی مدد سے مڈل ایسٹ میں تقریباً تمام ممالک سے اچھے دوستانہ تعلقات قائم کر لیے اور خود کو واقعی میں ایک ملک منوا لیا، بلکہ ایران نے اسے ماننے پر مکمل طور پر صرف انکار ہی نہیں کیا بلکہ اس کے خلاف ایک عرصے سے پراکسی وار بھی لڑ رہا ہے۔ اسی وجہ سے اسرائیل کو ایران سے بہت بڑا خطرہ لاحق ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ کبھی بھی ایران ایک سپر پاور بن کر نہ ابھرے، کبھی بھی وہ اس ملک میں اپنی پاور کو مینٹین نہ رکھ سکے۔ اس وجہ سے وہ اس کے بڑے بڑے سائنسدان، اس کے بڑے بڑے لیڈران اور سپہ سالار کو مارتا رہتا ہے۔ نیتن یاہو نے خود تسلیم کیا کہ ایران کے پاس جو ہائیلی انرچ یورینیم ہے وہ اسرائیل کے لیے خطرہ ہے، کیونکہ مئی 2025 کی رپورٹ کے مطابق انسٹیٹیوٹ فار سائنس اینڈ انٹرنیشنل سیکیورٹی نے یہ بتایا کہ ایران کے پاس جو موجودہ یورینیم ہے اس سے وہ نون نیوکلیئر بم بنا سکتا ہے صرف 3 ہفتوں کے دورانیے میں، جو کہ بہت بڑا خطرہ ہو سکتا ہے اسرائیل اور امریکہ کے لیے۔ دوسری اسٹریٹجی یہ ہے کہ اسرائیل ایران کے آئل ڈیپو، انرجی سیکٹرز پر حملے اس لیے کر رہا ہے کہ ایران میں کچھ اقتصادی اور معاشی حالات خراب ہوں اور لوگ ریجیم چینج کی بات کریں، یہاں پر حکومت بدلے اور اسرائیل اور امریکہ کی مرضی کی حکومت آئے۔ لیکن ایران اتنا بھی کمزور نہیں ہے، اس کے ساتھ کئی ملکوں کے مفاد جڑے ہیں۔ ابھی حال ہی میں صرف ایران اور اسرائیل کی جنگ کی وجہ سے پیٹرول کی قیمتیں 13% اوپر چلی گئیں، جو کہ $75.15 پر بیرل اس وقت مارکیٹ میں مل رہی ہیں، اور یہ 5 مہینوں کا ہائیسٹ لیول ہے۔ اس بات کو سمجھنا کتنا ضروری ہے کہ ایران کی اکانومی کا سٹیبل ہونا یا وہاں پر امن ہونا دنیا کے لیے کتنا ضروری ہے۔ اسی لیے رشیا اور چین بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو اس میں ثالثی کا کردار ادا کرنا چاہیے، نہ کہ رائیول بن کر جنگ لڑنی چاہیے۔ ایران یہ بھی جانتا ہے کہ اس جنگ سے اسرائیل کو $120 بلین تک کا نقصان ہو سکتا ہے، جو کہ اس کی اکانومی کا 20% تک بنتا ہے، جو کہ اس کی جی ڈی پی کا 20% تک بنتا ہے۔ ان حالات میں امریکہ نے اپنے بچے یعنی اسرائیل کو مشرق وسطیٰ میں کھل کر کھیلنے کی اجازت دے رکھی ہے، اور امریکی صدر ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ وہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام کا مکمل طور پر خاتمہ چاہتے ہیں، اور 40,000 امریکی فوجیوں کو مڈل ایسٹ میں اتارنے کے لیے بھی تیار ہیں تاکہ وہ ایران کے ساتھ جنگ لڑ سکے۔ لیکن ایران نے بھی ایک جواب دیا ہے، اگر امریکہ نے اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران پر حملہ کیا تو ایران بھی امریکہ کے خلاف جنگ لڑے گا۔ اور یہ جنگ لڑی کیسے جائے گی کہ ایرانین پراکسیز یمن میں ریڈ سی ویزلز پر حملہ کریں گے، عراق اور سیریا میں موجود امریکی بیسز کو نشانہ بنائیں گی۔ کیا امام خمینی کا یہ جملہ صحیح ہونے جا رہا ہے کہ اگر ہر مسلمان ایک پانی کی بالٹی اسرائیل کی طرف پھینکے تو اسرائیل کو دنیا کے نقشے سے مٹایا جا سکتا ہے؟ امریکہ کو بھی اپنے سابق صدر آئزنہاور کی اس بات کو مان لینا چاہیے، the only way to win World War III is to prevent it، یعنی کہ اگر کسی نے تیسری جنگ عظیم سوم جیتنی ہے تو اس کا بہتر طریقہ یہی ہے کہ اس سے جتنا ہو سکے بچا جائے۔